बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और बड़ी और अहम खबर यही है कि हफ्ते की रात को अफगानिस्तान ने पाकिस्तान पर दूरंदाजी यानी हमला करने की कोशिश की, जिसका मुंह तोड़ जवाब पाकिस्तान की पाक अफवाज ने दिया है और उनकी कई चौकियाँ तबाह कर दी और कई पर कब्ज़ा भी कर लिया। ये एक अहम खबर इसलिए है कि अफ़गान वज़ीर ख़ारजा मौलाना मुत्तकी जो हैं वो अफ़गानिस्तान के दौरे पे हैं। अबूरी वज़ीर ख़ारजा हैं ये। जाकर इन्होंने हाथ मिलाया है भारतीयों से और खरबूजे को देखकर जिस तरह खरबूजा रंग पकड़ता है, इस खरबूजे ने भी रंग पकड़ने की कोशिश की। 2 दिन पहले मैंने एक वीलॉग किया था और मैंने कहा था कि ये दौरा बहुत अहम है इस हवाले से कि इससे बात निकल कर आएगी कि क्या अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के साथ चलना चाहता है या वो भारत के साथ हाथ मिलाकर उसकी प्रॉक्सी वार पाकिस्तान पर मुसल्लत करना चाहता है। भारत लंबे अरसे से एक बड़ी इन्वेस्टमेंट कर रहा है अफ़गानिस्तान के अंदर इस मकसद के लिए कि पाकिस्तान की मगरबी सरहद जो है जहां अफ़गानिस्तान मौजूद है वहां से उसको तंग किया जा सके। और इस तंग करने के लिए उन्होंने वहां पर जो मौजूद दहशतगर्द तंजीमें हैं, TTP है, बाकी फितना ख्वारिज है, फितना हिंदुस्तान है, उनको अच्छी खासी फिनंसिंग कर रखी है। हमने बारहा तालिबान से ये बात कही कि आप ये दूरंदाजी और यहाँ से दहशत गर्दों की पाकिस्तान मुंतकली को रोकें। साबका हुकूमत ये काम करती रही कि वहाँ से लाकर यहाँ पर TTP के लोग बसाती रही। हमने इस 40 सालों में अफ़गानों की कुछ कम खिदमत नहीं की है। हमने अपनी मेहमान नवाजी की आखिरी हद तक गए हैं, लेकिन इन अफ़गानियों ने कभी इसका मुस्बत जवाब नहीं दिया है और हमेशा पाकिस्तान को तंग करने की बात की है। पाकिस्तान के जवानों ने जब रशिया ने इन्वेड किया था अफ़गानिस्तान पर तो अफ़गानों के साथ मिलकर रशिया के ख़िलाफ़ जहाद किया था। फिर उसके बाद जब अमेरिका को निकालने की बारी है तब भी पाकिस्तान ने अफ़गानियों को जो है महफूज रास्ता अमेरिकियों को दिया और अफ़गानिस्तान के लिए तालिबान के लिए राह हमवार की। लेकिन अब आज नतीजा देख लें कि एहसान फरामोशी की आखिरी हदों को छू रहे हैं और शायद ऑपरेशन संदूर का बदला भारत अफ़गानियों के ज़रिए लेना चाहता है, लेकिन ये उसकी भूल है। अगर ऑपरेशन संदूर में हमने धूल चटाई है तो अफ़गानी तो किस खेत की मूली है ये कोई जानता नहीं है। हमारे वज़ीर दाखिला ने भी एक ट्वीट के पैगाम के ज़रिए ये बताया है कि हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। जिस तरह से भारत को मुँह तोड़ जवाब दिया है अफ़गानियों को भी देंगे। ये अहम डेवलपमेंट है। अफ़गानिस्तान को लंबे अरसे से इस बात पर बार बार जो है इंतबाह जारी किया जा रहा था कि अपनी सरजमीन को दहशतगर्दों के लिए इस्तेमाल ना होने दें। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के तमाम तंजीमें जो हैं अफ़गानिस्तान से ऑपरेट की जा रही हैं, वहाँ से खुदकुश बम्बार और दहशतगर्द जो हैं पाकिस्तान में दाखिल किए जाते हैं। हमने पकड़ कर अफ़गानी दिखाए कि ये अफ़गानी हैं, कोई ख़वातीन का लिबास पहने अफ़गानी हमने गिरफ़्तार करके दिखाए। कुछ अफ़गानियों की लिस्टें जारी की और दो रोज़ पहले सिर्फ जो DG ISPR हैं उन्होंने अहमद शरीफ चौधरी साहब ने ये बात कही थी कि अब दहशतगर्दी का कोई ठिकाना महफूज नहीं रहेगा। जहाँ से पाकिस्तान पर दहशतगर्दी होगी वहीं पर निशाना बनाया जाएगा। एक दिन में 40 ऑपरेशन जो हैं वो किए जा रहे हैं और इन दहशतगर्दों का नामो निशान और मिटा दिया जाएगा और इनकी नस्लें याद रखेंगी कि इन्होंने किस कौम को ललकारा है। लेकिन भारत जो है वो मुसलसल साजिशें किए जा रहा है। अफ़गानिस्तान में एंटी पाकिस्तानी एलिमेंट्स को वो मुसलसल फंडिंग कर रहा है और इसी फंडिंग का नतीजा है कि अफ़गान बॉर्डर जो है हमारे लिए एक दहकती हुई आग बनता चला जा रहा है। और इस आग को ठंडा करने के लिए आज पाकिस्तान ने ये इसकी जवाबी कार्रवाई की है। ये बहुत पहले हो जाना चाहिए थी और पाकिस्तान ने ये जवाब देना शुरू कर दिया है। तो इसका मतलब ये है कि अब अफ़गानिस्तान को समझ जाना चाहिए कि अगर दहशतगर्दों का ठिकाना न्यू दिल्ली में हो या काबल में, उसको नहीं छोड़ा जाएगा। जो पाकिस्तान पर हमला करेगा उसको मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। दूसरी जानब कतर से और सऊदी अरब से जो है दोनों इस्लामी ममालिक को तहम्मुल का मुजाहरा करने का कहा गया है। पाकिस्तान ने एक लंबे अरसे से तहम्मुल का मुजाहरा कर रहा है। हमने 40 साल तक अफ़गानों की नस्लों को पाला है और पाल पोस कर बड़ा किया है। अब हम चाहते हैं कि ये जो अफ़गानी हैं, जो मुहाजिरीन हैं, ये वापस जाएं, अपने मुल्क की तमीर व तरक्की में हिस्सा डालें। वो कह रहे हैं यहाँ पे हम अरबों रुपए का कारोबार कर रहे हैं, भाई अरबों रुपए उठाएं और आप वापस चले जाएं, जाकर अफ़गानिस्तान को तरक्की दें।
لیکن اب آپ کے لیے پاکستان میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ قطر اور سعودی عرب کے پیغامات سر آنکھوں پر، دونوں اسلامی ملک ہیں۔ قطر نے اس سے پہلے بھی یہ جو طالبان ہیں ان کے لیے ثالثی کا کردار ادا کیا تھا، اور قطر کو ہم بھی مانتے ہیں کہ وہ اسلامی ملک ہے، اسلامی دوست ملک ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ تو ہمارا معاہدہ ہے، اور سعودی عرب نے بھی کہا ہے کہ تحمل کا مظاہرہ کریں، لیکن کیسے کریں؟ روزانہ اپنے بچوں کی کیا جنازے اٹھا کر تحمل کا مظاہرہ کریں؟ اب بھی افغانیوں نے ہمارے شہری جو ہیں علاقے ان پر حملہ کیا اور ہمارے عوام کو جو ہے شہید کیا، جس کا جواب دینا بنتا تھا، اور پاک فوج نے جواب دیا، آئندہ بھی دیا جائے گا۔ کر یہ رہے تھے کہ وہاں سے مختلف گروپس کی صورت میں طالبان ٹی ٹی پی کے لوگوں کو، یعنی طریقے طالبان پاکستان کے لوگوں کو تیار کیا جاتا تھا، خود کچھ بمبار بنایا جاتا تھا، ٹریننگ کی جاتی ہے، پھر ان کو اسلحہ فراہم کیا جاتا ہے، اور وہ اسلحہ جو امریکی چھوڑ کر گئے ہیں یہاں پر $7.2 بلین کا اسلحہ ہے۔ آپ اندازہ کریں یہ کتنا اسلحہ ہوگا جو چھوڑ کر امریکی وہاں سے گئے ہیں، اور یہاں پر ان اڈوں پر ان کو تیار کیا جاتا ہے، اور پھر ایک فائرنگ کا سلسلہ شروع کیا جاتا ہے۔ افغان بارڈر پر مختلف چوکیوں سے فائرنگ شروع کی جاتی ہے، اور اس کی آڑ میں وہاں سے افغانی جو ہیں دہشت گرد پاکستان میں داخل ہوتے ہیں، اور یہاں پر افغان مہاجرین کے کیمپس میں ان کو پناہ دی جاتی ہے۔ یہ ایسی اطلاعات بھی موجود ہیں کہ یہیں سے ساری انٹیلیجنس جو ہے انہی افغان مہاجرین کے ذریعے چلائی جا رہی ہے، اور یہ یہاں پہ کاروبار کر رہے ہیں، یہاں پہ رہ رہے ہیں، شادیاں کر رہے ہیں، اور کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں تھا۔ اب ان کو نکالنے کی بات کی ہے تو انہوں نے اپنا زور و شور سے جو ہے پاکستان کے خلاف کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ ملا متقی بھی سن لے، طالبان انتظامیہ بھی سن لے، اور بھارتی تو سن چکے اور بھگت چکے، اپنے زخم چاٹ رہے ہیں آپریشن سندور کی دھول جس طرح سے ان کو چٹائی ہے۔ افغانیوں کو اس سے زیادہ برا انجام بھگتنا ہوگا اگر وہ اپنی کارروائیوں سے باز نہ آئے۔ یعنی پہلے کہا یہ دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے، اور پاکستان پر جہاں سے حملہ ہوگا، وہ دہلی ہو، کابل ہو، نہیں چھوڑا جائے گا، اس پر بھی حملہ کیا جائے گا۔ پاکستان پرامن ملک ہے، پاکستان پرامن رہنا چاہتا ہے، پاکستان اپنے ہمسایوں کے ساتھ ہمیشہ اچھے تعلقات کا خواہاں رہا ہے، لیکن اگر آپ کے ہمسائے ہی آپ پر بار بار حملہ آور ہوں، آپ کے بلوچستان، آپ کے خیبر پختونخوا، آپ کا پنجاب، آپ کا سندھ، ان طالبان سے جو کہ افغانستان میں بیٹھے ہیں، جن کے ہیڈ کوارٹرز افغانستان میں بنے ہوئے ہیں، وہاں سے حملہ آور ہوں گے، تو کیا خیال ہے پاکستان خاموشی اختیار کرے گا؟ ہم خاموش رہنے والے نہیں ہیں۔ اپنے عوام کی، اپنے عوام الناس کی جان و عزت کی حفاظت کے لیے پاک فوج ہمہ وقت جاگ رہی ہوتی ہے، سرحدیں ہمیشہ جاگتی رہیں گی، اور اب وہ وقت نہیں ہے کہ کوئی حکومت ان طالبان کو وہاں سے لا کر یہاں بسائے گی اور کہے گی ہم مذاکرات کر رہے ہیں۔ گیا دور مذاکرات کا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر احمد شریف چودھری نے بالکل صحیح نشاندہی کی، اور اسلامی جنگوں اور غزوات کا حوالہ دیا کہ کیا بات چیت سے یہ مسئلے حل ہوں گے؟ یہ لاتوں کے بھوت ہیں، باتوں سے نہیں مانیں گے۔ یاد رکھیں کہ افغانی لاتوں کے بھوت ہیں، یہ باتوں سے ماننے والے نہیں ہیں۔ طالبان کو شرم آنی چاہیے، یہاں پر انہوں نے رہ کر پاکستان کے لوگوں کے ساتھ مل کر رشیا کو نکالا تھا، امریکہ کو نکلنے میں پاکستان نے مدد کی، اور وہ احسان فراموشی کی اس حد کو چھو گئے کہ آج ہمارے دشمن سے ہاتھ ملا رہے ہیں۔ اور یاد رکھیں دشمن کا دوست بھی دشمن ہوتا ہے۔ یہ بات افغانیوں کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ پاکستان اب خاموش نہیں رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔